मेट्रो बस, ऑरेंज लाइन और दीगर सर्विसेज के लिए टोकन सिस्टम खत्म। अब ट्रांजिट सर्विसेज के लिए स्मार्ट कार्ड इस्तेमाल होगा। मेट्रो बस के 11 स्टेशन पर खुसूसी बूथ कायम। शाहदरा, आज़ादी चौक, सेक्रेटेरिएट, जनाजगाह और शमा स्टेशन पर सहूलत मुयसर। केनाल, कलमा चौक, नसीराबाद और अटारी सरूबा स्टेशन पर कार्ड बूथ कायम। स्मार्ट कार्ड से शहरियों को जदीद सफरी सहूलियात मुयसर आएगी। सीएम ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम फेज़ 2 की कुरानंदाजी। वज़ीर आला मरीम नवाज ने 9500 हाई पावर ट्रैक्टर की कुरानंदाजी का आगाज़ कर दिया। पहला ट्रैक्टर अटक के राजा रिफ़त अब्बास, दूसरा नुसरत परवीन और तीसरा मियां नसीर के नाम निकला। हुकूमत पंजाब 65 हॉर्स पावर ट्रैक्टर पर 5 लाख, 75 से 125 हॉर्स पावर ट्रैक्टर पर 10 लाख रुपये सब्सिडी फराहम करेगी। ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम फेज़ 2 के लिए 7,34,000 काश्तकारों ने दरख्वास्त दी। पंजाब ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम की कुरानंदाजी। वज़ीर आला का खुशनसीब काश्तकार को फ़ोन। वज़ीर आला ने कुरानंदाजी में कामयाब काश्तकार मोहम्मद आशिक को टेलीफोन किया और काश्तकार से मादरी ज़ुबान में कहा कि क्या हाल है, तुसी ट्रैक्टर वास्ते अप्लाई किया सी, तुहाडा निकल आया है, तुहानू मुबारकबाद वास्ते फ़ोन किया है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से जर्मन इदारे होप चिल्ड्रन कैंसर सेंटर के आला सतह के वफ़द की मुलाकात। बच्चों के कैंसर के इलाज में जर्मन इदारों की मुआवनत पर असूली इत्तेफाक। मरीम नवाज बोली, पंजाब को एब्लेशन कोआबुलेशन कैंसर ट्रीटमेंट मुतारिफ करवाने वाला रीजन का पहला सूबा बनाने जा रहे हैं। कैंसर के इलाज के लिए जर्मन इदारों के साथ ज्वाइंट ट्रेनिंग की खातिर नताइज सामने आएंगे। नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल पाकिस्तान का सबसे बड़ा और जदीद तरीन हॉस्पिटल होगा। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल कहते हैं, अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बैरूनी मुहाज पर कामयाबियाँ अता फरमाई। मार्का हक की कामयाबी के बाद मार्का तरक्की में भी नुमाया कामयाबी हासिल की। बरामदात पर मबनी मुआशी तरक्की हमारी तरजीह है। इंजीनियर्स का टेक्नोलॉजी पर मबनी मईशत के फ़रोग में अहम किरदार है। मौसमियाती तब्दीली से निमटने के लिए बरवक्त इक़दामात नागुज़ीर हैं। दुनिया में आज हर शोबा टेक्नोलॉजी के गिर्द घूम रहा है। सऊदी अरब के कौमी दिन के हवाले से तकरीब। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर की बतौर मेहमान ख़ास शिरकत। सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन अब्दुल मालिकी ने गवर्नर सलीम हैदर खान को गुलदस्ता पेश किया। गवर्नर की सऊदी अवाम को कौमी दिन की मुबारकबाद। बोले, सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दफ़ाई मुआहदे से दुनिया में नई तारीख रकम हो गई। सऊदी अरब ने हमेशा मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। मार्का हक में पाकिस्तान को तारीखी फतह नसीब हुई। हमें मिलकर दहशतगर्दी का खात्मा करना है। पाकिस्तान और सऊदी अरब में दिफाई मुआहिदा अहम संग मील है। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल हाफिज ताहिर अशरफी का तकरीब से खिताब। बोले, पाकिस्तान में मिसाली मजहबी हम आहंगी है। पाकिस्तान ने दुनिया को हमेशा अमन का पैगाम दिया। मुल्क में अक़लियतों को मुकम्मल आज़ादी और तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। मुल्क में अमन, एतदाल और इस्लामती के लिए कमेटी बनाई गई है। सब ने मिलकर मुल्क को मजबूत बनाना है। ख़याबान फ़िरदौसी जौहर टाउन में पुरानी सीवरेज लाइन की तब्दीली का मंसूबा ताख़ीर का शिकार। मंसूबे की बरवक्त तकमील की तमाम हिकमत अमलियाँ नाकाम। डेडलाइन के मुताबिक नई सीवरेज लाइन नहीं डाली जा सकी। शौकत खानम फ्लाईओवर से शादेवाल तक सड़क की तामीर भी मुसलसल ताख़ीर का शिकार। F1 ब्लॉक और F2 ब्लॉक के सीवेज कनेक्शन अब तक नई लाइन से नहीं जुड़ सके। मंसूबे की मजमूई लागत तकरीबन 2 अरब रुपये है। फ़ंड्स मुख्तस होने के बावजूद मंसूबा बरवक्त मुकम्मल न हो सका। पढ़ाने से जान छुड़ाने वाले उस्ताद के गिर्द घेरा तंग। महकमा स्कूल एजुकेशन ने लंबे अरसे से फारिग रहने वाले उस्ताद के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी। हज़ारों उस्ताद ने मुतअद्दिद बार हिदायत के बावजूद पोस्टिंग के लिए अप्लाई नहीं किया था। महकमा स्कूल एजुकेशन ने एजुकेशन अथॉरिटीज़ को मरासला भिजवा दिया। मज़कूरा उस्ताद के खिलाफ पीडी एक्ट के तहत कार्रवाई होगी। उस्ताद की निशानदही न करने वाली CEO के खिलाफ भी एक्शन होगा।
محکمہ اسکول ایجوکیشن کا 9ویں اور 10ویں کا رزلٹ ٹھیک نہ آنے پر ایکشن، میرٹ پر تعیناتیاں ہیڈ ماسٹرز کی تفصیلات طلب، اضلاع کے سی ای اوز کو حکم نامہ جاری، موڈ سے کم رزلٹ دینے والے ہیڈ ماسٹرز کا ریکارڈ مانگ لیا گیا، متعلقہ ٹیچرز کے سبجیکٹ وائز رزلٹ کی تفصیلات بھی فراہم کرنے کی ہدایت، تمام اضلاع کو کل شام 4 بجے تک رپورٹ جمع کروانے کا حکم جاری۔ انٹرمیڈیٹ پارٹ 1 کے رزلٹ کے لیے تاریخ فائنل، نتائج کا اعلان 12 اکتوبر کو کیا جائے گا۔ لاہور سمیت تمام تعلیمی بورڈز ایک ہی دن اعلان کریں گے۔ پنجاب بورڈز کمیٹی آف چیئرمینز نے فیصلہ کر لیا۔ لاہور میں 2 لاکھ سے زائد طلباء نے امتحان میں شرکت کی تھی۔ اگلے ہفتے سے پرچوں کی سپر چیکنگ کا آغاز ہوگا۔ سیکریٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلے، پنجاب کی تمام ڈیولپمنٹ اتھارٹیز میں ٹیپا کی طرز پر ایجنسیاں قائم کی جائیں گی۔ سڑکوں کی اقسام کی بنیاد پر روڈ لیولز کا تعین کیا جائے گا۔ ٹیپا کی تجویز کردہ رولز کی منظوری لی جائے گی۔ ایل ڈی اے ٹیپا، واسا اور دیگر متعلقہ ادارے ٹوٹی سڑکوں کی نشاندہی اور مرمت کریں گے۔ پی ایچ اے اربن فلڈنگ کی روک تھام کے لیے گرین بیلٹس پر کام کرے گا۔ محکمہ پرائز کنٹرول اینڈ کمیونٹیز مینجمنٹ کا راست اقدام، گوداموں میں موجود گندم ذخائر کی فزیکل ویریفیکیشن اور جیو ٹیکنگ کا پہلی بار آغاز، سیکرٹری پرائز کنٹرول ڈاکٹر کرن خورشید کی ہدایت پر 4 رکنی مانیٹرنگ کمیٹی تشکیل، نوٹیفیکیشن جاری، ڈپٹی سیکرٹری ڈیولپمنٹ اینڈ بجٹ شیزہ رحمان مانیٹرنگ کمیٹی کی سربراہی کریں گی۔ مانیٹرنگ کمیٹی پیرا فورس اور فوڈ ڈائریکٹوریٹ کے اشتراک سے ڈیٹا اکٹھا کرے گی۔ سیکریٹری پرائز کنٹرول ڈاکٹر کرن خورشید کا لاہور کے مختلف سہولت بازاروں کا دورہ، صارفین سے قیمتوں اور اشیاء کے معیار بارے دریافت کیا۔ ڈاکٹر کرن خورشید کی سہولت آن دی گو بازاروں کے اگلے ماہ تک آپریشنل کرنے کی ہدایت، فوڈ اتھارٹی ٹیموں کا اشیاء کا معیار چیک کرنے کی بھی ہدایت، بولی عوامی ریلیف کے پوائنٹس کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا، اشیاء کے معیار اور ارزاں نرخوں پر فراہمی ہر صورت یقینی بنائی جائے۔ کمشنر لاہور مریم خان کی زیر صدارت ڈویژن اجلاس سیلاب نقصانات، انسداد ڈینگی، ضلعی کوارڈینیشن کارکردگی پر اضلاع کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ کمشنر کہتی ہیں لاہور میں امسال ڈینگی کے لیے کوئی نیا ہاٹ اسپاٹ پیدا نہیں ہوا، ڈینگی سے کوئی ہلاکت نہیں ہوئی۔ پنجاب حکومت کی جانب سے درآمد کی گئی 12 میٹر لمبی الیکٹرک بسوں کا ان لوڈنگ عمل مسائل کا شکار، کنٹینر یا کیریئر سے بسیں اتارنے کے لیے مطلوبہ ریمپ موجود نہ ہونے کا انکشاف، ٹریفک پولیس کے 2 سے 3 لفٹرز کو ملا کر بسوں کو نیچے اتارا جا رہا، روایتی طریقہ استعمال کرنے سے بیشتر بسوں کے شیشے ٹوٹ گئے، اربوں مالیت کی الیکٹرک بسوں کو ناقص سہولتوں کے باعث نقصان پہنچنے کا خدشہ۔ پنجاب بار کونسل کے انتخابات کا حتمی شیڈول جاری، الیکشن 1 نومبر کو ہوں گے، امیدواروں کی حتمی فہرست 16 اکتوبر کو جاری ہوگی۔ پولنگ کا عمل صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک جاری رہے گا، 17 نومبر کو حتمی رزلٹ جاری کیا جائے گا، الیکشن پر اعتراضات 2 دسمبر تک عائد کیے جا سکیں گے۔ پنجاب بار کونسل کا الیکشن صاف اور شفاف ہوگا، ضابطہ اخلاق پر مکمل عمل درآمد ہوگا، پہلی بار امیدواروں کی ووٹرز کے لیے کھانوں کے اہتمام پر مکمل پابندی ہوگی۔ چیئرمین پنجاب بار کونسل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب امجد پرویز کی لاہور نیوز سے خصوصی گفتگو، بولے نتائج کے بعد فائرنگ کرنے والے وکلاء کے امیدوار نااہل ہوں گے، ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر امیدواروں کے خلاف بلا تفریق کارروائی ہوگی۔ ریلوے ملازمین واشنگ لائن کو نجی سیکٹر کو دینے اور سٹاف کو فارغ کرنے پر سراپا احتجاج، مظاہرین کی انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی، ملازمین کا کہنا تھا کہ وہ 10 سال سے زائد عرصے سے کام کر رہے ہیں، کنفرم کرنے کی بجائے ملازمت سے نکالا جا رہا ہے، وفاقی وزیر ریلوے فوری طور پر اپنے احکامات واپس لیں اور ہمیں نوکریوں سے نہ نکالا جائے، اگر ہمارے مطالبات نہ مانیں تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیں گے۔